बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आमिर लियाकत हुसैन इस दुनिया से कूच कर चुके हैं, लेकिन आमिर लियाकत के अलावा भी एक मौत पाकिस्तान में इस वक्त उसकी बातें बड़ी गूंज रही हैं, और वो है मकसूद चपड़ासी की। और अगर आप इमरान खान की तकरीरें सुनते हैं तो फिर आपको बताने की जरूरत नहीं कि मकसूद चपड़ासी कौन है। इससे पहले मियां शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज शरीफ के मनी लॉन्ड्रिंग के केस की तफ्तीश पे करने वाले डॉक्टर रिजवान दिल का दौरा पड़ने से जाँ बहक हो गए थे, जबकि मकसूद चपड़ासी की मौत की भी यही वजह बताई जा रही है। आखिर क्या वजह है कि सारे एकदम से दिल का दौरा पड़ने से जाँ बहक होना शुरू हो गए हैं? इस पर तो मैं बात करूंगा। इसके अलावा चौधरी बिरादरान के घर में फूट क्यों पड़ गई और अब काफ लीग का मुस्तकबिल क्या होगा, क्या सुलह होगी, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले आपको बजट और सियासी मामलात पे कुछ अहम मालूमात फराहम कर दूं। मजीद तफसीलात से पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिएगा। अगले माली साल के लिए बजट का हुजम जो है 9,500 अरब रुपए के करीब होगा और शरह नमू 5% रखी जाएगी, जो रवां साल 6% रही। बजट तजावीज़ पर IMF से मुशावरत का सिलसिला जारी है, ताहम काबिल टैक्स आमदन की हद तय करने और सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे से मुतल्लिक मामलात भी तय होना बाकी है। बजट में कर्ज और कर्ज पर सूद की अदायगी के लिए 21 अरब डॉलर मुख्तस किए जा रहे हैं, जबकि बैरूनी कर्ज की अदायगी के लिए 3,500 अरब और मकामी कर्ज की अदायगी के लिए 700 अरब रखे जाएंगे। इस समेत बहुत से ऐसे फिगर्स हैं जो मैं आपको बता सकता हूं, लेकिन इससे भी ज़्यादा अहम यह है कि पाकिस्तान एक ऐसे भंवर में फंस चुका है जिससे निकलना जान जोखों का काम है। कोई उधार देने को तैयार नहीं। रेवेन्यू इकट्ठा करने के तमाम तरीके पहले ही आजमाए जा चुके हैं और मुल्क का जूस तकरीबन निकल चुका है। मुआशी तरक्की शुरू होती है तो बरामदात का बिल नाकाबिल हद यकीन तक बढ़ जाता है। फिर जैसी तजारती खसारे को रोकने के लिए बरामदात पे पाबंदी लगाई जाती है, तरक्की की शरह रुक जाती है। महंगाई को रोकने के लिए शरह सूद में इजाफा किया जाता है तो कारोबारी अफराद मुनाफे की बजाय नुकसान में चले जाते हैं और लोग बेरोजगार होना शुरू हो जाते हैं। नून लीग की हुकूमत गई तो तजारती खसारा 40 अरब के करीब था। इमरान खान ने आके बरामदात पे पाबंदी लगाई, ऊपर से कोविड हो गया और तरक्की की शरह मनफी हो गई। फिर बरामदात पे पाबंदी हटाई गई तो तरक्की की शरह 6% हो गई, लेकिन बरामदात 72 अरब डॉलर की हो गई। तजारती खसारा 43 अरब डॉलर पे पहुंच गया और अब मौजूदा हुकूमत ने बरामदात पे पाबंदी लगा दी है। देखते हैं ये ऊँट किस करवट बैठता है। ऊपर से IMF हमारे गले की हड्डी बन चुका है। IMF से 7,255 अरब रुपए के टैक्स टारगेट पर डेडलॉक है और IMF से बजट खसारे के अहदाफ पर भी इत्तफाक नहीं हो सका। ऊपर से IMF ने चाइनीज़ पावर प्लांट्स को दी गई अदायगियों की तफसीलात तलब कर ली हैं, जो कि फराहम करना शायद पाकिस्तान के लिए मुमकिन ना, और अगर फराहम कर दी तो चाइना से ताल्लुकात खराब होने का अंदेशा। और इसके साथ ही पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से मजलिस शूरा ने इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2022 कसरत राय से मंजूर कर लिया। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के जरिए वोटिंग की शर्त खत्म हो गई और सदर मुमलिकत की सिफारिशात को मुस्तरद करते हुए ऐवान ने कौमी एहतसाब तरमीमी बिल की भी मंजूरी दे दी है। इस दौरान पार्लियामेंट हाउस के बाहर एहतजाज करते हुए PTI खवातीन अरकान ने अंदर दाखिल होने की कोशिश की। पुलिस ने पार्लियामेंट के दरवाजे बंद कर दिए, जिसके बाद कुछ खवातीन अरकान गेट के ऊपर भी चढ़ गई। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस में शरीक मुलज़िम मकसूद अहमद इंतकाल कर गए। जुमेरात को FIA के स्पेशल प्रोसिक्यूटर फारूक बाजवा ने मलिक मकसूद की वफात की तस्दीक की। मलिक मकसूद अहमद इन दोनों दुबई में मुकीम थे और हरकत कल बंद होने से इनका इंतकाल हुआ। FIA ने मलिक मकसूद अहमद को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस में मुलज़िम नामजद कर रखा था, क्योंकि मलिक मकसूद अहमद के अकाउंट में रकम ट्रांसफ़र होने का इल्ज़ाम है। मकसूद चपड़ासी के अकाउंट्स में करोड़ों रुपए निकलने का दावा शहजाद अकबर ने किया था और FIA की तरफ से अदालत में मकसूद चपड़ासी को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई भी जारी की। शहबाज गिल ने सवाल किया कि मकसूद चपड़ासी को कत्ल किया गया। मकसूद चपड़ासी, डॉक्टर रिजवान और नवीद, ये 3 लोग शरीफों के मनी लॉन्ड्रिंग के अहम किरदार हैं। तीनों को हार्ट अटैक हुआ, 2 हलाक कर दिए गए और नवीद जिंदगी मौत के दरमियान लटक रहा है। खर्चा है कि तमाम लोगों को खास किस्म के केमिकल इनके खाने में देकर ये हार्ट अटैक करवाए गए हैं, ये शहबाज गिल साहब ने कहा। अब मेरा सवाल है कि एक बंदा दुबई में था और दुबई पुलिस ने मकसूद अहमद के इंतकाल की तस्दीक करते हुए उनका डेथ सर्टिफिकेट भी जारी कर दिया गया है, जिसे बताया गया कि मकसूद अहमद का इंतकाल दिल की तकलीफ के बायस 7 जून को हुआ। अगर कोई ये कहे कि आमिर लियाकत को भी कत्ल किया गया क्योंकि वो इमरान खान के खिलाफ जुबान खोलने का फैसला कर चुके थे, तो क्या हम यकीन कर लें? जानबूझ के लोगों की मौत को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करना एक घिनौना कदम है। अगर उनको केमिकल दिया गया तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में उसका इंकशाफ क्यों नहीं हुआ? लेकिन यहाँ सवाल ही पैदा होता है कि दुबई में किसी को कत्ल करना इतना आसान है?
جہاں ترکی میں جمال خشوگی کی موت دنیا کے لیے ایک اتنا بڑا مسئلہ بن گئی، محمد بن سلمان کے گلے پڑ گئی، وہاں مقصود چپڑاسی کو دبئی میں قتل کروانا اتنا آسان ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ دبئی کی حکومت پہ بھی شک کیا جا رہا ہے۔ دبئی کی حکومت اسے قتل کیوں نہیں سمجھ رہی اور انویسٹیگیٹ کیوں نہیں کر رہی؟ اور دوسری بات، مقصود چپڑاسی گواہ نہیں بلکہ خود ملزم تھا۔ آخر کب تک ہم الزامات کی سیاست کر کے لوگوں کو پاگل بناتے رہیں گے؟ جو سیاسی حربے سیاستدان استعمال کرتے ہیں وہ اب قوم کے مزاج میں بھی شامل ہوتے جا رہے ہیں۔ کیا اب اس بات میں کچھ شک رہ گیا کہ یہ الزامات اور یہ تہمتیں ہی ہیں جو عامر لیاقت حسین کی بھی جان لے گئی؟ دوسری طرف ایسی ایسی کہانیاں آ رہی ہیں جسے سن کر یقین نہیں ہوتا۔ اخلاقی روایات کے حوالے سے مشہور چودھری برادران نے راستے جدا کر لیے، جو دوسروں کو جوڑتے تھے آج خود تقسیم ہو گئے۔ جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں اس کے مطابق مسلم لیگ کاف سیاسی معاملات پر اختلافات کا شکار ہو چکی ہے۔ چودھری برادران نے سیاسی طور پہ ایک دوسرے سے اپنے راستے الگ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ چودھری شجاعت حسین، چودھری صالح حسین مسلم لیگ نون کے ساتھ کھل کر کھڑے ہو گئے، جبکہ چودھری پرویز الہی، مونس الہی اور چودھری حسین الہی تحریک انصاف کے اتحادی رہیں گے۔ خاندانی اختلافات میں شدت کے باعث سیاسی معاملات پہ راہیں جدا کی گئیں۔ تاریخ میں پہلی بار خاندان کے دونوں بڑوں نے الگ الگ سیاسی راستوں کا اعتراف کیا، جبکہ دوریاں بڑھنے کے باعث حتمی فیصلے کا امکان ہے۔ مسلم لیگ کاف اور خاندان میں سیاسی اختلافات کے معاملے پہ چودھری شجاعت حسین، پرویز الہی اور چودھری وجاہت حسین اب ایک فیصلہ کن ملاقات بھی کریں گے، جس میں کئی اہم فیصلوں کا امکان ہے۔ مسلم لیگ کاف کے اراکین اسمبلی اور پارٹی تنظیم کا اجلاس بھی جلد بلانے کا فیصلہ کیا گیا۔ اگر ہم اس تنازع کے پس منظر پر نظر ڈالیں تو چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی کے خاندان میں پیدا ہونے والے اختلافات کی خلیج وسیع تر اس وقت ہوئی جب اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے اپنی پارٹی کے قائد چودھری شجاعت حسین کو اعتماد میں لیے بغیر عمران خان کے ساتھ پنجاب کا وزیر اعلیٰ بننے کی ڈیل کر لی۔ پرویز الہی کی یہ حرکت چودھری شجاعت کے لیے کافی سبکی کا باعث بنی، کیونکہ شجاعت صاحب کی یقین دہانی پر آصف علی زرداری نے شریف برادران کو اس بات پر راضی کیا تھا کہ وہ پرویز الہی کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنا دیں۔ تاہم آصف زرداری اور شریف برادران سے وزیر اعلیٰ بننے کی آفر حاصل کرنے کے بعد پرویز الہی نے عمران خان سے وزارت اعلیٰ کی یقین دہانی حاصل کر لی تاکہ ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کو ناکام کریں۔ اس دھوکہ دہی کے بعد چودھری شجاعت حسین نے پرویز الہی سے راستے جدا کر لیے اور طارق بشیر چیمہ اور صالح حسین نے وزارت عظمیٰ کے الیکشن میں میاں شہباز شریف کو ووٹ دیا۔ اور اس دوران یہ بھی افواہ اڑائی گئی کہ چودھری شجاعت صالح حسین کو مرضی کی وزارت نہ ملنے پر ناراض ہیں اور جلد ہی اتحادی حکومت کا ساتھ چھوڑ دیں گے، لیکن یہ دعویٰ جھوٹا ثابت ہوا۔ چودھری شجاعت حسین کا یہ موقف ہے کہ انہوں نے ساری زندگی عزت کے ساتھ سیاست کی اور ہمیشہ پرویز الہی کے لیے قربانی دی، لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ وہ پرویز کی خاطر اپنی اصولوں کی قربانی نہیں دے سکتے، لہٰذا انہوں نے اپنے سیاسی راستے جدا کر لیے۔ چودھری شجاعت کے بیٹوں نے سیاسی اتحاد مستقبل میں بھی قائم رکھنے کا اشارہ کر دیا۔ پرویز الہی کا دھڑا چاہتا ہے کہ چودھری شجاعت کے صاحبزادے مسلم لیگ نون سے اپنی راہیں جدا کر کے عمران خان سے ہاتھ ملا لیں۔ ان کا ماننا ہے عمران خان کی مقبولیت بلندی پہ ہے، لیکن چودھری صالح اس کا اندازہ نہیں لگا پا رہے۔ مونس الہی کے چچا زاد بھائی اور سابق وفاقی وزیر وجاہت حسین کے بیٹے حسین الہی نے بھی پرویز الہی کیمپ میں رہنے کا انتخاب کیا، لیکن جس طرح انہوں نے کاف لیگ سے راہیں جدا کرنے اور کاف لیگ کو امپورٹڈ حکومت کا اعلی کار بننے کی ٹویٹ کی ہے، یہ بھی کبھی چودھری برادران کے خاندان سے توقع نہیں تھی۔ بہرحال 2022 کا سال ہے اور بہت کچھ اس ملک میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے۔ سیاسی معاملات میں میری ویڈیوز کا سلسلہ جاری ہے۔ آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔